ہے, इसकी फैमिली जहाँ है, इसका पाकिस्तान में क्या है? ये बुशरा बीबी जो फ्रॉडन और बिल्कुल एक लूज कैरेक्टर की खातून थी, उसको इसने अपनी बीवी बना लिया माल लूटने के लिए। तो मकसद ये है कि इससे डील नहीं होनी चाहिए, किसी स्टेज पे नहीं होनी चाहिए। किसी स्टेज पे नहीं होनी चाहिए। सर आपने अभी बड़ी एक नई चीज इसमें ऐड कर दी है मेरे सवाल में। आपके कहने का मतलब है कि इमरान खान की बाकियात अभी तक अदलिया में मौजूद है, जो आप ये कह रहे हैं? बिल्कुल है जी, और उनका एजेंडा भी वही है जो इसका था। वरना आर्मी कोर्ट्स का जो लॉ है वो 1952 का लॉ है, उसके तहत तो आर्मी ट्रायल्स होते हैं। अब आपने कहा जी किसी सिविलियंस का, सिविलियन चाहे जाके इंस्टॉलेशंस पे हमले कर दें प्री प्लान, तो उनका ट्रायल कहाँ होगा? उसके लिए कोई कोर्ट से मौजूद नहीं है। बिल्कुल ठीक। अभी आपने बुशरा बीबी का जिक्र किया, शायद मैं सवाल ना करता क्योंकि अभी आपने जिक्र किया है तो मैं करूं, क्योंकि आपने वादा किया हुआ है कि आप, क्योंकि आपने जो सिलसिला शुरू किया था एक्सपोज करने का, जाहिर है उनकी तरफ से आपके बारे में जो जुबान इस्तेमाल की थी, मेरा ख्याल है वो आपका राइट था, आपने बिल्कुल सही तरीका का इख्तियार किया। क्यों रुक गया? क्यों आपने कहा था जी कि मैं तो बहुत सारी चीजें आगे लाऊंगा? वो संदेला साहब, कुछ लोगों ने मुझे कहा, मेरे कोलीग्स ने कहा, मेरी जो लेडीज कोलीग्स हैं, जर्नलिस्ट हैं, एंकर्स हैं, तो मैं एक्चुअली, क्योंकि जो लैंग्वेज ये इस्तेमाल कर रहे थे वो लैंग्वेज ही मुझे इस्तेमाल करनी पड़ रही थी। और मैं पूरे 38 ईयर इन जर्नलिज्म, मैंने कभी किसी के बारे में ज़ाती गुफ्तगू नहीं की या ज़ाती कंडक्ट के ऊपर बात नहीं की, और मैं उस चीज़ को मुनासिब भी नहीं समझता। लेकिन इन्होंने मुझे इतना मजबूर कर दिया कि मैं उस तरफ जाऊं। तो लोगों का ख्याल था कि अगर आप देख लें कि अगर ये बिहेव करते हैं, तो क्योंकि मुझे पता है ये बुजरा बीवी जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर पैगामात के जी फलां को अंडर प्रेशर करो, फलां को करो, उसमें मैं भी टारगेट था इनका। हालांकि मैंने कोई ऐसी लूज टॉक खान के बारे में या उससे पहले बुशरा बीबी के बारे में कभी नहीं दी थी। बिल्कुल ठीक। मुझे नॉलेज भी बड़ी चीज़ों का है, और आपको पता है जिस सर्कल में मैं रहता हूँ मुझे नॉलेज है। लेकिन मैं नहीं चाहता कि वो मैं मीडिया के ऊपर लोगों को बताऊं। तो अभी तक तो सुकून है। अगर इन्होंने फिर दोबारा से शुरू किया मेरे खिलाफ गाली गलोच, ये बहुत से लेडीज खवातीन, अब अगर आप इनके बारे में करते हैं तो ये हमें अखलाकियात सिखाते हैं, लेकिन जो ये लेडीज एंकरों और जर्नलिस्टों के साथ ये जो लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं, तो मैं ये समझता हूँ कि वो इनको शायद नज़र नहीं आती, क्योंकि इनकी अपनी इज्जत नहीं है, इसलिए किसी और की भी इज्जत नहीं करते। तो अभी तक सो फार सो गुड। दोबारा करेंगे इंशाल्लाह, दोबारा शुरू लेकिन करेंगे। सर, जो चीजें आपको पता है वो तो अपने आप से इंसान बात नहीं कर सकता, तो कैसे करेंगे खुदा ना करे? देखें, अगर इन्होंने कुछ ऐसा किया नेक्स्ट टाइम भी, तो संदेला साहब आपसे प्रॉमिस है, मैं भी कमी नहीं करूंगा। अल्लाह करे जी। मैं भी इनका मुकाबला करके अल्लाह के हुक्म से बताऊंगा सारों को। और अल्लाह करे जी वो वक्त ना आए, अगर वक्त आ गया तो फिर मुझे कॉल कीजिएगा, मैं एमिरेट्स की फ्लाइट लेकर डायरेक्ट आऊंगा और बिल्कुल। आपके साथ बैठ के यहाँ पे करेंगे। सर इस हवाले से कभी कोई डायरेक्ट इनडायरेक्ट बुशरा बीबी के से भी मैसेज को आया कि जान दो, माफी दे दो? नहीं, मैं डायरेक्टली मुझे कभी नहीं आया। हम्म। वाया मीडिया, यस, आए, ओके। लेकिन डायरेक्टली मुझे कभी नहीं। डायरेक्टली कभी नहीं आया, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, ये जो काजी फैसल ने इलेक्शन केस का सर लगाया हुआ, मैं इस पे ज्यादा बात नहीं करना चाहता बुशरा बीबी को, कि आपने प्रॉमिस किया हुआ है, तो हम इससे आगे स्किप करते हैं इसको। ये जो केस अभी इलेक्शन कमीशन वाला है, इनकी तरफ से क्या मुतवक्का फैसला? क्या इलेक्शन को कोई ऑर्डर, कोई हुक्म, या इलेक्शन कमीशन ही कह देगा जी हम लोग इलेक्शन करवा रहे हैं? देखिए, ये इलेक्शन इंशाल्लाह इसका प्रोसेस स्टार्ट है। इस 30th तक डेट्स आ जाएंगी इलेक्शन की। अ, और ये इलेक्शन जनवरी एंड या फरवरी फर्स्ट वीक में हो जाएंगे। कोर्ट्स नेचुरली पूछ सकती हैं फाइजी, लेकिन जहाँ तक मेरा नॉलेज है, इलेक्शन कमीशन इज रेडी, प्रिपेयर्ड इलेक्शन करवाने के लिए, और फ्री एंड फेयर इलेक्शन उनकी कोशिश होगी वो करवाएं। बिल्कुल ठीक। 2011 के जो इलेक्शन, जो जलसा था इमरान खान साहब, उस वक्त आप इमरान खान के साथ थे या नहीं थे सर? नहीं, अच्छा, साथ नहीं थे। लेकिन उस जलसे की धुम्में बड़ी हैं जी, बहुत बड़ा जलसा हुआ था। अभी मियां मोहम्मद नवाज साहब वापस आए हैं और उनके इस्तकबाल की भी जलसा सुनाया गया। हम बहुत सारे लोगों से मिले हैं। कल हमें किसी ने कोर्ट में कहा जी ਤੁਹਾਡੇ ਲਾਹੌਰੀਆਂ ਤੇ ਸਾਨੂੰ बड़ा शिकवा है कि ਸਾਨੂੰ बुला के लाहौर बन ਦਿੱਤਾ ही नहीं जी, ਅਸੀਂ वड़ नहीं सके, इन्ना रश थी। तो आप इस इस्तकबाली जलसे को और मियां साहब की वापसी को कैसे देखते हैं सर? देखिए, ये मुस्लिम लीग की अ, मुस्लिम लीग नून की जो हिस्ट्री रही है, जी। मैं नहीं समझता इससे बड़ा जलसा कभी हुआ होगा। ठीक। आप उसको किसी और पार्टी से, पीपल्स पार्टी से या तहरीक इंसाफ से कंपेयर ना करें।
یہ مسلم لیگ نون کی ہسٹری کا سب سے بڑا جلسہ تھا، اور یہ بھی بات حقیقت ہے کہ 22-23 کلومیٹر تک لوگ بلاک ہو گئے اور وہ لوگ پنڈال میں نہیں پہنچ ٹھیک، سکے، اس کا بھی نالج ہے۔ تو جہاں تک جلسے کی کامیابی کا تعلق ہے، وہ ایک بڑا شو مسلم لیگ نون نے کیا، میں سمجھتا ہوں کہ ایک اچھا شو کیا۔ اب آگے اس کو پالیٹکس میں یا الیکشن کے دنوں میں وہ کیسے کیش کرواتے ہیں، پبلک ریلیز کو یا ووٹرز کو کیسے انٹریکٹ کرتے ہیں اور لے کے آتے ہیں، وہ آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا۔ جلسے کیا تک ایک سائزبل اچھا جلسہ تھا۔ اچھا جلسہ تھا، بالکل ٹھیک ہے۔ میاں نواز صاحب کی جو سزائیں ہیں، ان میں ایک جج صاحب تو اس دنیا میں نہیں رہے، ان کو بھی سزا مل گئی غلط سزا سنانے پہ، لیکن جو سزائیں ملیں وہ برقرار ہیں۔ یہ سزائیں کب تک ختم ہوتی ہوئی دیکھ رہے ہیں آپ؟ یہ دیکھیں جیسے ہوئی تھی ویسے ہی ختم ہو جانی ہے، کوئی مسئلہ نہیں۔ اس ملک میں جب ایک فیوریبل ایٹماسفیئر آپ کے حق میں چلتا ہے، اب آپ دیکھ لیں وہ کہتا تھا میں اس کو آنے نہیں دوں گا، تو وہ تو آگے اور وہ خود جیل میں ہے۔ یہاں حالات بدلتے دیر نہیں لگتی، اور اللہ تعالیٰ کا ایک نظام ہے، آج جو ہے وہ شاید کل نہیں ہوگا۔ تو میاں صاحب کو جو سزائیں غلط ہوئی تھی وہ ٹائملی کیا میرے خیال میں آلموسٹ ختم ہے، وہ باہر ہیں۔ لوگوں نے کہا کہ جی سپریم کورٹ کے ڈیسیجن کے تحت ہو سکتا ہے میاں صاحب نہ آئے، تو میں ان کو کہہ رہا تھا آئے گا، جی، اور کہ جی انپریزیڈنٹڈ ہے کہ ایک بندہ مفرور اور اس کو بیل بیفور ارسٹ مل جائے۔ بھائی وہ انپریزیڈنٹ تھا تو باہر گیا تھا نا، ٹھیک، وہ کیسے جا بالکل سکتا؟ ٹھیک۔ تو یہ پاکستان کی لا اور جوڈیشری جو ہے نا ہماری، اگر یہ چندیلا صاحب 50% کام کرتی تو آج ملک کے یہ حالات اچھے نہ ہوتے، اس طرح برے نہ ہوتے۔ تو یہاں ہمارے یہاں پاورفل چیزیں مینیج کر لیتے ہیں۔ ہم کل سر ہیئرنگ پر تھے تو وہاں پر جو جج صاحبان ہیں وہ بار بار پوچھ رہے تھے دسو کی کرنا ہے نیب نو کہ میاں صاحب نو اریسٹ کریے، اور نیب کہہ رہی نہیں جی کوئی لوڑ نہیں، سانو ضرورت نہیں ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ جو آپ کہہ رہے ہیں وہ بات تو پھر ٹھیک ہی ہوئی نا۔ اب نیب ہی سامنے نہیں آئے گی تو میاں صاحب کو کیا سزائیں ہوں گی؟ تو سزائیں ختم ہو جائیں گی۔ سر بالکل آخر میں یہ بتائیے، 9 مئی کے آپ کے حوالے نے کہا کہ 9 مئی کا واقعہ اگر اس میں معافی دے دی عمران خان کو تو شاید قوم معاف اسٹیبلشمنٹ کو نہ کرے، یا اسٹیبلشمنٹ کو کیوں معاف کرنا چاہیے؟ سر اس میں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو میرے جیسے کچے ذہن والے ہیں، عمران خان کی باتوں میں آگے بہت بڑا کلٹ ہے، بہت بڑا فراڈیا تھا لوگوں کو دھوکہ دے کے۔ کیا حکومت کو، اسٹیٹ کو، ان بچوں کو بھی اسی تناظر میں دیکھنا چاہیے، یا ان کے بارے میں کچھ رائے برتنی چاہیے؟ دیکھیں میں میری اپنی ایک رائے ہے کہ جی، جن لوگوں نے انسٹیگیٹ کیا، پرووک کیا، یہ اسکول، کالجز، یونیورسٹیز میں عمران خان نے جا کے فوج کے خلاف بچوں کو بھڑکایا، لوگوں کو ٹیلی ویژن پہ جلسوں جلوسوں میں سوشل میڈیا پہ، وہ لوگ بیچارے آج جیل میں ہیں جنہوں نے یہ کام کیا۔ لیکن جو لیڈرشپ تھی وہ ایک پریس کانفرنس کرتی ہے اور گھر چلی جاتی ٹھیک، ہے۔ میری سمجھ سے باہر ہے اسٹیبلشمنٹ یہ ایسا کیوں کر رہی؟ اگر یہ ایک پریس کانفرنس کر کے گھر چلے جاتے ہیں تو وہ جو لوگ جیل میں ہیں پھر تو ان کو بھی چھوڑنا چاہیے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ جی ان کو نہیں چھوڑنا اور یہ لیڈران جو ہے ان کو آپ ایک امبریلا کے نیچے تحریک استحکام پارٹی کے نیچے لائی جا رہے ہیں تو یہ مناسب نہیں ہے، یہ طریقہ کار ٹھیک نہیں ہے۔ اور دوسرا، جو بھی آپ نے ان کا کرنا ہے، جو پکڑے ہوئے لوگ ہیں ان کا ٹرائل ابھی تک ہو جانا چاہیے تھا، اور جو لوگ پرامن احتجاج کر رہے تھے چونکہ باہر تھے، وہ توڑ پھوڑ میں یا حملے میں شامل نہیں تھے، ان کے لیے علیحدہ سے ایک پالیسی ہونی چاہیے۔ ان کو آج 5-6 ماہ ہو گئے جیل میں سمجھتا ہوں ان کے لیے کوئی رعایت ہونی چاہیے تھی۔ وہ پولیٹیکل ورکر ہیں یا پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ہیں تو ان کے لیے 6 ماہ یا 5 ماہ بھی جیل بہت ہے۔ تو اس پہ اسٹیبلشمنٹ کو غور کرنا چاہیے، کیونکہ یہ جو اکسانے والے تھے، جو جی، جنہوں نے یہ ذہن بنوائے پبلک سے اور آگے لگایا، وہ تو سارے گھروں کو جا چکے ہیں۔ ٹھیک، تو ان بیچاروں کا پھر کیا قصور ہے؟ یہ تو پالیسی غلط ہے کہ وہ صرف ایک پریس کانفرنس کر کے اپنے گھر جائیں اور وہ بیچارے 5-6 ماہ سے جیل میں۔ دس از رانگ۔ دس از رانگ، میں 100% ایگری ود یو سر۔ آخری 1-2 سوال ہیں۔ ابھی آپ کے سامنے ساتھ بیٹھے ہوئے ٹی وی پر خبر دیکھ رہے تھے کہ عمران خان صاحب کے دور حکومت میں کروڑوں کروڑوں اور اربوں بھی ہوں گے، لیکن کچھ لسٹیں چل رہی ہیں ٹی ویوں پہ جو عمران خان صاحب سوشل میڈیا کے لوگوں کو، آپ کو، مجھے اور مخالفوں کو گالیاں دے کے نکالتے تھے۔ کیا سر ایسے ایسے جب یہ اتنے بڑے بڑے فراڈ ہیں، ان پر بھی ان لوگوں سے کوئی پیسے واپس لیے جائیں، یا اس کو کچھ نہ کچھ اس کا ہونا چاہیے نا؟ عمران خان صاحب کی حکومت تو چلی گئی ہے، لیکن کیسے کیسے فراڈ؟ اور دوسرا یہ بتائیے سر، جو باہر بیٹھ کے کر رہے ہیں
کیا ان کو بھی عمران خان ڈالروں میں یہاں سے پیسے دے رہا ہے سر؟ نہیں جی، وہاں نیو کارن نے اپنا ایک